और मोहब्बत के बड़े ख़ास मैं अमाल बताने जा रहा हूँ, जिनके ज़रिए किसी इंसान को भी अपने काबू में रखा जा सकता है, अपनी मोहब्बत को दूसरों से छीना जा सकता है, अपने महबूब को अपने पास लाया जा सकता है। महबूब कभी भी आपके सामने ऊंची आवाज़ में बात न करे, तब के दे आप जैसा चाहें वो उस बात को फॉलो करे। अमलियात ताकतवर है, लेकिन न कामिल से करना है। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। जैसे ये पहला अमल नज़र आ रहा है, पत्थर के नीचे रखने वाला मुजरब नक्श, ये भी खूब के लिए मुजरब नक्श है। इसको लिख कर बारी पत्थर के नीचे रखा जाए। नक्श ये है, यहाँ महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिनते इसकी माँ का नाम, लाखुब अपना, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। ये आगे लाजमा लिखना है बेहुरमत ऐं, नक्श बेकरार शोद की दूर बयान यत जोज बियात यत। इस तरह आपने लाजमन लिखना है। इसको वजनी पत्थर, ईंट, किसी भी ऐसी चीज के नीचे रखा जाता है जिसके नीचे ये दब गिरे, और कहा जाता है कि इसे इंसान जब पत्थर के नीचे रखता है तो दूसरा इंसान भी दब के रहता है। यानी वो कभी भी आपके सामने ऊंची आवाज में बात नहीं करेगा, झगड़ेगा नहीं, गाली गलौज नहीं करेगा। सिर्फ और सिर्फ उससे हासिल होगा तो मोहब्बत हासिल होगी। ये ना कि जो है हमने कई लोगों को दिया, एक बहन को दिया गया जिसका शोहर मारपीट भी करता था, गाली गलौज भी करता था, सिर्फ पत्थर के नीचे रखा गया। उसके बाद वही बहन हमें बताती है कि उसका शोहर उसके सामने कभी ऊंची आवाज में बात भी नहीं करता। एक भाई को इसी तरह ये नक्श दिया गया था, जिसकी बीवी जुबान दराज थी, उससे भी फायदा मिला। किसी भी इंसान के लिए किया जा सकता है, महबूब कोई भी हो सकता है, तो मंगेतर के लिए भी कर सकते हैं, किसी भी इंसान के लिए। लेकिन रिजल्ट आपको 100% मिलेगा। जब भी नकल करें, बावजूद हालत में नकल करें, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, चाल नहीं है, जैसे मर्जी नकल किया जा सकता है। शर्त यह है कि यकीन के साथ करें, फिर ही आपको फायदा मिलेगा। ये बाजू पे बांधा जाने वाला नक्श होता है। इसको उस सूरत में खास तौर पे किया जाता है जब महबूब के घर वाले राजी न उड़े और महबूब भी आपसे दूर हो रहा हो आहिस्ता आहिस्ता। इसको तस्हीर खलाइक के लिए भी किया जाता है कि सब लोग आपसे मोहब्बत करें। लेकिन महबूब का नाम लिखना लाजम होता है, इसको बाजू पे बांधा जाता है। उससे जो भी जुड़े हुए लोग होंगे या आपसे जुड़े हुए लोग होंगे, वो सब आपसे मोहब्बत करेंगे, आपकी तरफ अट्रैक्ट होते जाएंगे। तो ये ऐसा नक्श है जहाँ पे हमें ये कहा जाता है कि शोहर के घर वाले या मंगेतर के घर वाले जो है वो, या जिससे शादी करना चाहते हैं उसके घर वाले आपसे नफरत करते हैं, आपको पसंद नहीं करते, वहां पे इसे एक दफा जरूर आजमाइएगा। सिर्फ बाजू पे बांधा जाता है, मैं करीब से भी दिखा देता हूँ। अगर कोई प्रिंट निकलवाना चाहे तो प्रिंट भी निकलवा सकता है। इसके बारे में तरीका ये है, ये तस्हीर खलाइक का नक्शा है। इसको लिखकर इतर से मुअत्तर करके सीधे बाजू पर बांधे। इतर ऐसा परफ्यूम जिसमें अल्कोहल का इस्तेमाल ना हो। सीधा बाजू यानी राइट आर्म पे से बांध लेना है। यहाँ पे महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन तिर्स की माँ का नाम, अलाहुब अपना, आप मेल है, बिन लिख दे, फीमेल है तो बिनते आपकी माँ का नाम। अगर महबूब की माँ का नाम ना पता हो तो ख्वाब ही लिख सकते हैं। बेकरार शोद हाजिर आयद, ये लाजम लिखना है। इंशाल्लाह महबूब भी आपका दीवाना होगा। उससे जो जो जुड़े हुए लोग होंगे वो भी आपको पसंद करने लगेंगे, आपकी इज्जत करेंगे इंशाल्लाह। मुजरब है, जरूर आजमाइएगा, फायदा लाजम मिलेगा। ये कुएं में डाला जाने वाला नक्श होता है। आज के दौर में कुएं नहीं है, तो उसका मैं मुकम्मल तरीका बताऊंगा। पहले नक्श मैं दिखाई देता हूँ। यहाँ पे इसमें महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन तो उसकी माँ का नाम, अलाहुब अपना, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। करने का तरीका ये है, पीपल के पत्ते पर एक तरफ सूरह कौसर और दूसरी तरफ ये नक्श लिख कर कुएं में डालने। मतलूब बेकरार होकर हाजिर होगा। महबूब का नाम यहाँ पे मेल बिन, दोबारा बता रहा हूँ, फीमेल बिनते, उसकी माँ का नाम ना पता हो तो खबा भी लिख सकते हैं, अलाहुब अपना, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम।
اس کو نقل کیا جاتا ہے۔ پیپل کا بڑا پتا لیں، چھوٹا سا کر کے نقل کرنا، زیادہ بڑا نقل کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، پوائنٹر کالا لے لے آسانی سے، اس سے نقل ہو جائے گا۔ اب حکومت نہیں ہے، ایک پانی کی بوتل لینی ہے، اس میں اسے ڈال دیا جاتا ہے، اس کے حرف آہستہ آہستہ مٹنا شروع ہو جائیں گے۔ سورہ کوثر دوسری طرف لکھی جائے گی، جیسے ہی حروف جو ہے وہ بالکل مٹ جائیں تو اسے نہر، دریا یا سمندر میں جب وہ وقت ملے تب بہا دینا۔ طاقت آپ اس کی خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے کہ یہ عمل کس حد تک پراسر ہے، کتنی جلدی دوسرے انسان کو آپ کی طرف کھینچ کے لاتا ہے، اور یہ محبت کے جو مجرب ترین عملیات ہوتے ہیں اس میں سے ایک عمل ہے۔ اور عمل وہ سب سے پہلے کیا کریں جو آپ کے دل کو اندر سے آواز آئے، دعا پر لگے کہ یہ پہلے کرنا آپ کے لیے سب سے بہتر ثابت ہوگا۔ انسان کے اندر سے آواز آنی، یاد رکھیے گا، شروع ہو جاتی ہے کہ یہ میرے لیے آسان ہے، اسے مجھے سب سے پہلے کرنا چاہیے۔ اگر اللہ نہ کرے آپ نے عمل کیا، فائدہ نہ ملا، تو پھر کسی دوسرے عمل کی طرف انسان کو جانا چاہیے، ورنہ وہی عمل کافی ہوتا ہے جو آپ نے کر دیا۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، یہ بھی بڑا خاص عمل ہے۔ ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے، اور اگر بھی خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کریے کمنٹس میں لازمی چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کریے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک خدمات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، اس طرح ایک دوسرے کے لیے تب دعا کی جاتی ہے تو ایک خاص سلسلہ، ایک خاص تاثیر پیدا ہوتی ہے، جس کے ذریعے آپ نے دیکھا ہے بعض لوگوں کے بغیر تویزات، بغیر وظائف، بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا، تو یہ ضرور کیا کریں۔ باقی اس نقش کو کرنے کا میں مکمل طریقہ بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے یا بدو تدو تبدو اب من البدو فی البدو بدو حق، یا بدو، یہاں پہ محبوب کا نام، میلا بن فیمیل بنت اس کی ماں کا نام، اللہ بپنا، میلا بن فیمیل بنت اپنی ماں کا نام لکھا جاتا ہے۔ یہ اس طرح نقل کر لیا جاتا ہے، اور اس کو کرنے کا طریقہ یہ ہے۔ یہ نقش جس کو بھی پلایا جائے وہ محبت میں فریفتہ ہو جائے گا، لیکن ایک روز چھوڑ کر پلایا جائے گا، یعنی ایک دن درمیان میں سکپ کرنا ہے، پھر اگلے دن پلانا ہے، پھر سکپ کرنا ہے، پھر اگلے دن پلانا ہے، اس طرح کیا جاتا ہے، ورنہ تاثیر نہیں ہوگی اگر لانا پلانا شروع کر دیں گے۔ بڑا مجرب بیک کریں گے، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا پریش حساب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سے میں مسلم وظیفہ یا پریش حساب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک خدمات پوری کر دے۔